आज यहाँ पर हम अडयाला जेल में थे और अलकादर ट्रस्ट केस की आज समाअत हो रही है अभी, जिसमें गवाह जो है वो लाए गए और उस पर क्रॉस एग्जामिनेशन जो है वो हो रहा है। खान साहब भी क्रॉस एग्जामिनेशन सुनने के लिए वहाँ पर स्पेशली रोस्टम पर गए। उन्होंने कहा मैं चेक तो करूँ कि किस तरह से झूठी जो है वो गवाही दी जा रही है और मुझे आइडिया तो हो कि ये कैसे इल्ज़ाम मेरे ऊपर लगाया गया है और कौन आया है यहाँ पर गवाही देने के लिए। तो खान साहब ने बड़ा वाज़िया कहा कि देखें, अलकादर ट्रस्ट जो है ये बनाया गया जिसमें मैं ट्रस्टी था। 1 रुपए का फाइनेंशियल बेनिफिट न मैंने लिया है और इसकी अगर मिसाल दी जाए तो आप देखें कि नमल यूनिवर्सिटी हो या शौकत खानम अस्पताल हो तो उसकी ज़मीन कभी फिर इल्ज़ाम लगा दें कि वो मेरे नाम पे हुई है। तो जो इसके अंदर किरदार थे हसन नवाज, जिन्होंने डबल कीमत के ऊपर वो प्रॉपर्टी जो सस्ती थी महंगे दामों बेची, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं है। और उन्होंने आज मीडिया से बात करते हुए ये बातें बड़ी वाज़ेह तौर पर की कि लंदन एग्रीमेंट के तहत जिस तरह से हमारी पार्टी के ऊपर क्रैकडाउन किया गया, केसेस बनाए गए, जेल में डाला गया, डिस्क्वालीफाई किया गया, और दूसरी तरफ देखें कि नवाज शरीफ को किस तरह से 6 से 7 दिनों में क्लीन चिट दे दी गई और सुप्रीम कोर्ट ने उनकी डिस्क्वालिफिकेशन भी खत्म कर दी। लेकिन इमरान खान साहब ने कहा कि मेरा केस फिक्स ही नहीं हो रहा और बल्ले का निशान जो है वो जिस तरह से लिया गया है तो तनकीद करना हमारा हक है जो हमें आईने पाकिस्तान देता है, तो क्यों न तनकीद की जाए। और ये जो JIT बनाई गई है, इस हवाले से भी खान साहब को इतला थी और वो मुस्कुरा रहे थे कि ये चाहते हैं कि फैसले जो हैं या केसेस इस तरह से चलाए जाएं कि 4-4 अदालतें आकर जेल में समाअत कर रही हैं, इलेक्शन कमीशन समाअत कर रहा है और सिर्फ एक शख्स के खिलाफ कार्रवाई कर रहा है कि उसने रूल ऑफ लॉ की बात की है, एब्सोल्युटली नॉट की बात की है। उस वजह उन्होंने कहा कि मेरा कोई कसूर नहीं है, मैंने कोई करप्शन नहीं की, मैंने कोई अपार्टमेंट्स नहीं बनाए, मैंने कोई मिलें नहीं बनाई, कसूर सिर्फ ये है कि मैं इस माफिया के खिलाफ खड़ा हो गया। इस वजह से मेरे ऊपर केसेस बनाकर और इस तरह से चलाए जा रहे हैं। क्या हमारा हक नहीं है कि हम तनकीद भी कर सकें? हम तनकीद करेंगे। और दूसरे नंबर पर उन्होंने कौम के लिए स्पेशल जो पैगाम दिया है, साफी हजरात ने पूछा कि आप कौम के लिए क्या पैगाम देना चाहते हैं 8 फरवरी के हवाले से, तो खान साहब ने कहा है कि 8 फरवरी आज़ादी और गुलामी के दरमियान आपने फैसला करना है कि आपने आज़ादी चूज करनी है या आपने गुलाम रहना है। हमेशा वही मुल्क जो हैं तरक्की करते हैं, आगे बढ़ते हैं जहां पर रूल ऑफ लॉ होता है और जहां पर जंगल का कानून हो, जैसे कि हमारे पाकिस्तान में इस वक्त है कि लोगों को उठाया जा रहा है, अगवा किया जाता है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जाती हैं, तजवीज़ कुनंदे तायद कुनंदे उठाए जाते हैं जब लोग नॉमिनेशन पेपर जमा करवाते हैं। तो उन्होंने कहा कि अगर एक चोर जो है सबसे बड़ा चोर, उसको आप छोड़ देंगे बगैर किसी जवाज के और एक मोटरसाइकिल चोर या छोटी सी चोरी 1000-2000 की करने वाला है तो उसकी जमानत ही नहीं होगी जब तक मुल्क के अंदर 2 कानून होंगे। अमीर के लिए जो कानून है वो कानून से ऊपर ना हो और गरीब को इंसाफ दिया जाए। ये है रूल ऑफ लॉ, और रूल ऑफ लॉ जब तक नहीं होगा मुल्क नहीं तरक्की कर सकता। तो 8 फरवरी आपने फैसला करना है कि अपने मुल्क को आज़ाद करवाना है, अपने मुल्क को इस गुलामी से निजात दिलवानी है या कि हमने बैसियत गुलाम कौम ही रहना है। इमरान खान साहब का मोराल माशाल्लाह बहुत बुलंद, डटे हुए थे। इलेक्शन के हवाले से उन्होंने भरपूर कहा कि आपने अपना हौसला जो है, हिम्मत जो है नहीं हारनी और पोलिंग डे के ऊपर जाकर, हालांकि ये सवाल किया गया कि आपके पोलिंग एजेंट्स उठाए जाएंगे, उन्होंने कहा ये जो मर्जी है कर लें। एक तो ये एक्सपोज हो गए हैं और एक्सपोज मैंने इन्हें कर दिया है, लेकिन साथ साथ जो मर्जी ये कर लें, इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि हर तरफ आपको इमरान खान ही नजर आएगा। शेख रशीद साहब की गिरफ्तारी के ऊपर सवाल किया साफी ने और उन्होंने बताया कि इधर ही आ रहे हैं। उन्होंने कहा ठीक है जी वेलकम। आज जेल में खान साहब के साथ मुलाकात हुई है। जो हमारे कुछ पेंडिंग टिकट्स थी
اس کے سلسلے میں ملاقات ہو گئی ہے اور انشاءاللہ تعالی کچھ گھنٹوں میں ہماری ساری ٹکٹیں فائنل ہو جائے گی اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ آج ہی فائنل لسٹ اپنے ویب سائٹ پہ لگائیں اور سارے اپنے سپورٹر ووٹر سے اپیل ہماری ہوگی کہ اپنے نمائندگان کو پہچانو اور ان کو کامیاب بناؤ۔ اب ہماری ڈسکشن اور بھی ہوئی ہے کہ جتنی زیادتی پی ٹی آئی کے ساتھ ہونی تھی وہ تو ہو چکی ہے اور بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارا جو اس پارٹی کی نشانی تھی، جو پاکستان کی عوام کی امنگوں کی ترجمانی کرتی تھی، وہ نشانی ہم سے لے لی گئی ہے، لیکن پھر بھی ہم اپنے ووٹر سپورٹر کو اور سارے ممبرز کو کہہ رہے ہیں کہ آپ حوصلہ نہ ہارے، آپ گھبرائے نہیں، اب 8 فروری کی تیاری کرے، سارے مل جل کر کے تیاری کرے، اپنے کینڈیڈیٹ کو پہچانے اور اس دن کے لیے تیاری کرے۔ اور ہمیں عدلیہ سے بھی امید ابھی بھی لگائے رکھے ہوئے ہیں۔ سپریم کورٹ سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہماری پھر بھی آپ کے سامنے ایک ہیومن رائٹس پٹیشن ہے اور خان صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن کی بھی ایک پٹیشن ہے۔ مہربانی ہو کہ وہ کیسز ہمارے لگ جائے اور ہم یہ بھی درخواست کرتے ہیں کہ اب جب الیکشن 8 فروری کو انشاءاللہ تعالی ہونے ہیں، اس کے لیے ایسے اقدامات کیے جائیں تاکہ الیکشن فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو۔ پہلے سلسلے میں آپ نے دیکھا کئی سارے لوگوں کو نامینیشن فارم فائل کرنے نہیں دیا گیا، پھر ان کے پروپوزر سیکنڈر کو روکا گیا، پھر ان کی اسکروٹنی نہیں کرائی گئی، پھر اسکروٹنی کے بعد لوگوں سے زور زبردستی کچھ وڈراول کروائی گئی، کچھ لوگوں سے ریٹائرمنٹ بھی کروائی گئی۔ اب جو فائنل بچا ہے اس کی سلسلے میں ہماری سپریم کورٹ سے درخواست ہے کہ ایسے اقدامات ہو کہ جب الیکشن ہو تو وہ زور زبردستی والے راستے نہ اختیار ہو، لیکن وہ الیکشن فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ ہو۔ ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کہ سپریم کورٹ ایسے احکامات جاری کرے گی۔ انشاءاللہ۔ آپ کا کوئی کوشچن سپریم کورٹ پہ عدم اعتماد کا بھی اظہار کرتے ہیں، سپریم کورٹ سے امیدیں بھی لگائے بیٹھے ہیں، کیسا مزاج؟ دیکھیں، ہم نے کوئی عدم اعتماد نہیں کیا، ہم نے سپریم کورٹ کو یہ کہا ہے، دیکھو شکوہ شکایت اور گریوینس سپریم کورٹ کو ہی دکھانا ہوتا ہے۔ بالکل ہمیں گریوینس ہے اور ہم اس کی ریویو فائل کریں گے جو ہم سے نشانی لے لی گئی ہے، لیکن ہم نے پھر بھی سپریم کورٹ ہی کچھ پاس جانا ہے اور سپریم کورٹ سے ہی ہماری درخواست ہے اور ہم سپریم کورٹ پہ یہ اعتماد کیے بیٹھے ہیں کہ وہ ہماری گریوینس کا آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرے گی۔ پاکستان پہ اسٹرائک کی ہے، آپ پولیٹیکل پارٹی کے سے کیا آپ کا کیا موقف ہے؟ پاکستان کو کیا جواب دینا چاہیے؟ دیکھیں، پاکستان کو وہ جواب دینا چاہیے جو کوئی بھی خود مختار ملک دے گا۔ پاکستان کو وہ جواب دینا چاہیے جو کوئی بھی خود مختار ملک اپنے ملک میں دراندازی کے خلاف آواز دے گا، اور ہم یہی سمجھتے ہیں، اور خان صاحب نے پہلے بھی کئی مرتبہ کہا تھا کہ بلاول جب تک وہ فارن منسٹر تھے کبھی وہ افغانستان نہیں گئے تھے، وہ سارے دورے کرتے رہے، جاپان تک جا گئے، لیکن اپنے جو پڑوسی ممالک ہیں ان کا کوئی دورہ نہیں کیا تھا، اور دہشت گردی پہ جیسی توجہ دینی چاہیے تھی نہیں دی گئی تھی، اس لیے ایسے سرکمسٹانسز کا ہونا پڑا، لیکن یہ سیریس ایشو ہے، اس کو اچھے طریقے سے ایڈریس کرنا چاہیے۔ بڑا اچھا پلے کر رہے تھے سندھ میں، مروت صاحب ان کو واپس بلا لیا گیا، اس کے پیچھے کیا ہے؟ دیکھیں، کوئی نہیں ہے، اس کو چھوڑے، وہ انٹرنیشنل ہمارے ذاتی مسائل ہے۔ آج انشاءاللہ تعالیٰ 11-12 بجے تک ہو جائے گی۔ نہیں، وہ دیکھیں کچھ ہوئی تھی، کچھ ایسی تھی، اس میں وہ وکیلوں کے نام تھے، اس پہ کچھ مشاورت ہونی تھی۔ انشاءاللہ تعالیٰ آج 12 بجے تک ساری لسٹیں لگ جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ کیا سمجھتے ہیں افغانستان پہ جو جنرل فیض کی پالیسی تھی آپ کے دور حکومت میں، وہ درست تھی؟ دیکھو، ہماری ساری پالیسیاں درست تھی اور ہماری سارے جو جتنے بھی پڑوسی ہیں ان کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں، اور جو فارن پالیسی ہے وہ کئی سارے ایسی پالیسیات ہیں، اور فارن پالیسی ایسی ہوتی وہ کور میٹر ہوتا ہے کسی بھی حکومت کا۔ الحمدللہ ہماری پالیسی، یہ خان صاحب کی سٹیٹمنٹ میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا اور ساری میڈیا کے سامنے بھی کہا، انہوں نے کہا یہ نہیں، الیکشن بائیکاٹ نہیں کریں گے۔